लंदन के अंदर इतने माशाअल्लाह बेशुमार उलमा इकराम इस ख़त्म नमूद एकेडमी में मौजूद हैं और आप हज़रात को जितना फ़ायदा आज इंशाअल्लाह होगा, अल्लाह ताला मज़ीद भी हमें इस तरह के प्रोग्राम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और ऐसे मौके मुयस्सर फ़रमाए ताकि हम इसी तरीके से बातें हम सुन सकें हज़रात। अब मैं मौलाना हाफिज़ इकबाल साहब दारुल उलूम लंदन के उस्ताद, मैं इनसे दरख्वास्त करूँगा कि मुख्तसर वक्त में कुछ हमें नसीहत फरमाएँ कुरान करीम के हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। वक्त इजाज़त नहीं देता, उलमाए किराम मुझसे बड़े बड़े आपके सामने बड़ी अच्छी बातें बता रहे हैं। जैसे हमारे मोहतरम ने भी बताया कि आफ़ताब के सामने चिराग बताने के मुतरादिफ है, उसी का मैं भी मिस्दाक हूँ। लेकिन मौलाना की मोहब्बत, उनके वालिद की मोहब्बत बार बार तकाज़ा करती रही कि आप भी आएँ, कुछ बात करें। तो मैं भी उंगली कता के शहीदों में नाम लिखवाने खड़ा हो गया। बहुत मुख्तसर अल्फाज में, मुख्तसर वक्त में दो तीन बातें जो हमारे मुआशरे में चल रही है वही बताऊंगा, आसान ज़बान में और बड़ी मुख्तसर ज़बान में, कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमको नेमतें तो बहुत दी, लेकिन एक नेमत कुरान करीम जैसी अज़ीमुश्शान किताब की हम सब को अता फरमाई। अल्लाह हमको कदर करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। हमें बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता, लेकिन अल्लाह ने उसके लिए दरवाज़ा बंद नहीं किया। अल्लाह तबारक व तआला ने किताबों में यूँ आता है कि बाद चीज़ें देखना इबादत है, जैसे काबतुल्लाह को देखना इबादत, वालिदैन को शफ़क़त की और प्यार की नज़र से देखना हज और उम्रे मकबूल का सवाब अल्लाह लिख देते हैं। इस तरह का कुरान करीम पढ़ना नहीं जानते तो पढ़ने की कोशिश कीजिए, मेहनत कीजिए। इंसान मेहनत का मुकल्लफ है। मेहनत लोहे पर हुई, लकड़ी पर हुई तो आसमान और फ़िज़ा में हवाई जहाज़ की शक्ल में उड़ता हो गया, पानी पर तैरता हो गया। और पता नहीं इंसान ने मेहनत कहाँ कहाँ की है तो क्या क्या बना दिया। हर इंसान अगर मेहनत इस बात की तय कर ले कि मुझे कुरान नहीं आता है, मुझे कुरान सीखना है, तो एक न एक दिन उसको कुरान पढ़ना ज़रूर आ जाएगा। अगर कुरान पढ़ना नहीं आता तो कम से कम न पढ़ने आने तक कुरान को देखते नहीं, ये अल्लाह का कलाम है, ये मेरे रब का कलाम है, उंगली फिराते रहें। इंशाअल्लाह इसका भी सवाब अल्लाह हम सब को अता फरमाएगा। और कुरान की एक अजीब बात है कि बगैर समझ कर भी अगर कोई इंसान पढ़ता है, शैतान झांसा देता है कि अगर बगैर समझ के पढ़ोगे क्या फ़ायदा। लेकिन अल्लाह का कुरान कहता है कि बगैर समझ के भी अगर कुरान हम पढ़ेंगे, अल्लाह के नबी की सच्ची ज़बान से हमको मिलता है कि सच्चे नबी की सच्ची ज़ुबान यूँ बता रही है कि एक हर्फ के पढ़ने पर 10 नेकी हमको मिलती है। और मिसाल भी बड़ी अजीब व गरीब कि अलिफ लाम मीम, ये 3 हर्फ है, हर हर्फ पर 10 नेकी, 3 हर्फ की 30 नेकी। ये सारे उलमाए किराम बैठे हैं, बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि अलिफ लाम और मीम जितने भी हुरूफ मुक़त्तआत कुरान करीम में आए हैं, जिसको तोड़ तोड़ के अलिफ लाम और मीम इसको हुरूफ मुक़त्तआत बोला जाता है, इसका तर्जमा बहुत सारी रिवायतों को अगर सामने रखा जाए
تو شاید اس کا صحیح ترجمہ اللہ کی ذات کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اور اسی کو اللہ نے نبی نے مثال دے کر سمجھایا کہ اگر کوئی الف لام میم پڑھے گا 30 نیکیاں ملے گی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ بغیر سمجھ کے پڑھنا بھی بیکار نہیں، اس کا ثواب اللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ میرے دوستو، حقوق قرآن کریم کے 3 بنتے ہیں۔ ایک تو تلاوت کرنا، تلاوت کے بعد جو تلاوت ہوتی ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اور تلاوت اور سمجھنے کے بعد انسان اس کے اوپر اپنی زندگی کو عمل پہ لاوے تو یہ دنیا اور آخرت میں اس کو کامیابی مل سکتی ہے۔ ایک اور کام کی بات بتاؤں کہ بعض مرتبہ ہمارے قرآن کریم بوسیدہ ہو جاتے ہیں، کبھی بعض مرتبہ قرآن غلط چھپ جاتا ہے، کبھی بعض مرتبہ قرآن پڑھنے کے قابل نہیں ہوتا، تو ایسے قرآن کو ہمارا معاشرہ عام طور پر یا تو کوئی کیریئر بیگ میں اس کو لٹکا دیتے ہیں یا پتہ نہیں کیا کیا اس کے ساتھ ورقوں کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے۔ حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نور اللہ مرکزہ، انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب قرآن ایسی حالت کا ہو جائے، پڑھنے کے قابل نہ ہو، بوسیدہ ہو جائے، غلط چھپ جاوے، اس قرآن کو آپ ایسے ہی دفن کرے جیسے آپ اپنے مردوں کو دفن کرتے ہیں۔ آگے تشریح فرماتے حضرت کہ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح مسلمان کے مرنے کے وقت دفن کیا جاتا ہے کہ کھودا جاتا ہے قبر کو، اور قبرستان میں کھودنے کے بعد اس کے اوپر پھٹے لگائے جاتے ہیں، لکڑیاں لگائی جاتی ہیں، اس کے بعد مٹی ڈالی جاوے، جس طرح مردے کو دفن کیا جاتا ہے، سارے ہی مسلمان تقریباً پہلے تو اہتمام نہیں کرتے، اور اگر اہتمام کرتے ہیں تو ادھورا اہتمام کرتے ہیں کہ قبرستان میں دفن کرنے جاتے ہیں تو کھڈا کھودتے ہیں اور ڈائریکٹ اس کے اوپر مٹی ڈالتے ہیں۔ حضرت حکیم الامت فرماتے ہیں یہ بھی قرآن کی بے ادبی ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک ہمارے معاشرے کی بات بتاؤں، ہمارے حضرت مولانا ہردوئی والے مولانا ابرار الحق صاحب رحمت اللہ علیہ میرے پیر و مرشد بھی ہوتے تھے، وہ فرماتے ہیں بار بار زندگی میں تقاضا کرتے تھے، آج ہم سب کے گھروں میں قرآن جیسی عظیم الشان کتاب پڑھی ہے، لیکن اس عظیم الشان کتاب کو غلافوں میں بند نہیں کرتے، یہ بھی اس کے ادب کے خلاف ہے۔ اور اگر کوئی اللہ کا بندہ اس کو توفیق ملتی ہے تو غلاف کے لیے وہ کپڑا استعمال کرتا ہے کہ جو اس کا پرانا کرتا ہے یا اپنے پاس کوئی پرانا کپڑا پڑا ہوا ہے۔ میرے دوستو، حکیم الامت فرماتے ہیں کہ یہ بھی قرآن کی بے ادبی ہے۔ جب ہم اپنے کپڑے اس طرح بنانے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو پھر اتنی عظیم الشان کتاب جس نے قرآن میں پہلے ہی کہہ دیا کہ لا ریب فی، یہ ایسی کتاب ہے جس میں شک کی گنجائش نہیں، یہ ایسی کتاب ہے تنزیل من رب العالمین، یہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ نزل بہ الروح الامین، یہ لا اقسم بہذا البلد، یہ سارے رب العالمین کی طرف سے مکہ المکرمہ میں فرشتے کے ذریعے سے اور رمضان المبارک کے مہینے میں اتنی عظیم الشان کتاب آئی، ہم پرانے کپڑے میں اس کو غلاف کے اندر لپیٹ دیتے ہیں اور اس کو ہم سمجھتے کہ ہم اس کا ادب کرتے ہیں۔ حکیم الامت فرماتے کہ یہ ادب کے خلاف ہے۔ اگر آپ غلاف بنانا چاہیں قرآن کریم کا تو بہترین کپڑا اس کے لیے خریدیں اور خریدنے کے بعد اس کو غلاف بنائیں اور اس کا جزدان بنا کے لہیں۔ میرے دوستو، خالی رکھنا نہیں ہے، آج مسلمان نے اس کتاب کو چھوڑا اور اس کتاب کو ساری پڑھتے ہیں تو کوئی مرتا ہے تو اس کے لیے کھولا جاتا ہے یا 30 40 وہ فتاتا ہے، اور بعد بد نصیب تو ہمارے معاشرے میں ایسے بھی بستے ہیں کہ قرآن کو بیچتے ہیں، یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا۔ میرے دوستو، قرآن کا حق ادا کرے۔ میں ان تمام جو حضرات ہیں اس کانفرنس کے انعقاد کرنے والے، وہ مبارکباد کے مستحق ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ جن حضرات نے اس کے لیے انتظام کیا ہے اور ان کے لیے خاص دعا فرمائے، میں دعا کرتا رہتا ہوں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے انہوں نے بتایا کہ یہ جوانی سے لے کر ابھی اس مسئلے میں لگے ہوئے ہیں اور ختم نبوت کے مشن پر گامزن ہیں، اور ان کا صاحبزادہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا ایکٹیو ہے، اور ان کے اندر ایک اللہ نے ایک خصوصیت یہ رکھی ہے کہ جو نوجوان طبقہ
आम तौर पर उलमा के हाथ में नहीं आता। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये नौजवान तबके को बड़े साथ में लेकर चलते हैं और नौजवान तबका बड़ा प्यार और मोहब्बत के साथ मौलाना के साथ रहता है और उनको ईमान और इस्लाम के और अमाल की हिफाजत करते हैं। उनके लिए आप अपने खुसूसी दुआएं फरमाएं कि अल्लाह इनको ऐसी बड़ी जगह नसीब फरमा दे जहाँ से ये खत्म नबूवत का काम ज़्यादा से ज़्यादा हो सके और ये कादियानी दज्जाल अपने बिल में चला जाए। और जिसने आज उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्लाम का लिबादा और के जो गुमराही मुसलमानों में फैला रहे हैं और अपने घर में आकर ये क्वींस मार्केट के सामने अपना ही घर है और अपने घर में आकर आज का मुसलमान पूछता है यहाँ भी कादियानी की मस्जिद है। वह पहला तो मुसलमान कहते कि मुसलमान की मस्जिद है, यहाँ कौन सा मुसलमान के कादियानी अहमदी फिरका वाले। वो कब का मुसलमान जो कुरान को न माने, जो नबी को न माने, जो खातिमुन नबी मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातिमुन नबिय्यीन की आयत को नहीं मानता है, वो कब का मुसलमान है। हमारी ज़बान से उसका मुसलमान का नाम कहना मेरे दोस्त ये भी नबी की गुस्ताखी। अल्लाह से दुआ फरमाए। वक्त होता तो मैं मस्जिद बात करता, बस आप दूसरे बड़े बड़े उलमा किराम उनसे सुनते रहेंगे। अल्लाह से दुआ फरमाए कि अल्लाह हम सब का कुरान से सही ताल्लुक़ नसीब फरमा दे। अल्लाह हमको कुरान की रोज़ाना तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए और अगर हो सके तो समझना भी नसीब फरमाए। और सबसे बड़ा जो कुरान का मकसद हयात है वो इसके ऊपर अमल ज़िंदगी लाना। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।